बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दश्त में खाक उड़ाते हुए मर जाते हैं, दश्त में खाक उड़ाते हुए मर जाते हैं, हम परिंदे कहीं जाते हुए मर जाते हैं, और हम हैं सूखे हुए तालाब पे बैठे हुए हंस, हम हैं सूखे हुए तालाब पे बैठे हुए हंस, जो ताल्लुक को निभाते हुए मर जाते हैं। आज के इजलास की सदारत हमारे मारूफ शायर और वो नसर भी लिखते हैं और मुराम के बानी भी हैं, गौहर साहब करेंगे, और मुझे उम्मीद है कि आप सब इससे मुत्तफिक होंगे। पहले तो एक ताज़ियती करारदाद है। मशहूर अफसाना निगार और बहुत बड़े अदीब ताहिर अफरीदी साहब वफात पा गए हैं, तो पहले उनकी इसाले सवाब के लिए दुआ पढ़ते हैं। दूसरी तहनीयती करारदाद है जो आपके सामने यहाँ पे मुजल्ला पड़ा है अमलाक, तो उसके जो सरपरस्त आला है शाहरुख खान वली और अजीज़ा दिल साहब उसके मुदीर हैं, अनवार अहमद शाम साहब उसके सर्कुलेशन मैनेजर है। तो इन सब को हम इस पे मुबारकबाद देते हैं, अपनी इस तंजीम की तरफ से भी, अपने तमाम साथियों की तरफ से भी। एक बहुत अहम और बहुत तारीखी कदम है। इंशाल्लाह हम इनके साथ रहेंगे जब जब भी हमारी ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद में असगर नसीम साहब को गुज़िश्ता इजलास की रुदात पढ़ने की दावत देता हूँ कि वो गुज़िश्ता इजलास की रुदात आप सबको पढ़कर सुनाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुदात महबान उर्दू मर्दान 16वां इजलास मुअर्रिखा 24/5/2021 बरोज़ पीर व मकाम मर्दान कॉलेज ऑफ हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन नेज़ बस अड्डा मर्दान। महबान उर्दू मर्दान का 15 रोज़ा इजलास तंजीम के नए दफ्तर में ज़ेर सदारत तर्जुमान के साथ मुनक़िद हुआ। तिलावत की शहादत नदीब ज़लमे ने हासिल की। इसके बाद हम अमजद उम्मीद ने गुज़िश्ता इजलास की रुदात सुनाई, जिसे मामूली रद्द-बदल के साथ बेहतरीन करार दिया गया। इसके बाद गौहर नवीद ने साहिब सदर की इजाज़त से अपना इंशाइया कुछ मच्छर के बारे में तनकीद के लिए पेश किया। तनकीदी बहस में दर्ज झेल अराकीन महकम ने हिस्सा लिया। नंबर 1 मलिक लेस मोहम्मद साहब, उनका जो बयान है इंशाइया ज़बरदस्त है, मेरे ख्याल के मुवाफिक है। दवासाज कंपनियों और डाक्टरों की मुनाफिकत और दीगर माशरती बुराइयों को उजागर किया गया है। अल्फाज की नशिस्त को बर्खास्त और तलब है। नर और मादा की तमीज़ नहीं है। हमजन्स का लफ्ज़ ज़रा ख़तरनाक है। अजीज़ा दिल साहब, इसलूब बेहतरीन है। मौका महल के मुताबिक मुहावरात का इस्तेमाल और अल्फाज की अदायगी लाजवाब है। अलबत्ता लफ्ज़ मती की जगह मुती और दर पर्दा की जगह दर पर्दा ठीक है। इस तरह पत्ता अलिफ से है, टूटी ही से नहीं है। बहेर वाक़ियत की जगह बतौर एहसन, मौसमियाती की जगह मौसमियाई दुरुस्त है। इस तरह लफ्ज़ आहो बका की जगह आहो बका, लफ्ज़ परेशान की जगह परेशान दुरुस्त है। इंशाइया में मज़ाह ने लुत्फ़ पैदा किया है, ऐसी ही मज़ाह इंशाइया को तवानाई बख्शती है। कामरान दानिश, तराकीब उम्दा है, बात से बात पैदा की गई है, हुकूमत पर तनकीद की गई है, काबिल तारीफ है। अलबत्ता गौहर नवीद के उर्दू इंशाइये उनके पुश्त व इंशाइयों यानी तकल की तरह जानदार नहीं है। असगर नसीब, इंशाइया मजमून का रंग लिए हुए है, इसमें गुरेज का फुकदान है, उनके शाफ़िज़ात की कमी है। इंशाइया का कमाल ये होता है कि बात को घुमा फिरा कर मतलब की तरफ मोड़ दिया जाए। इंशाइया में बराह रास्त अंदाज है। अमरीका व रूस कहने की बजाय साम्राज्य कुव्वत है कहना दुरुस्त था। इस इंशाई का असलूब दिलफरेब है। अल्फाज के इस्तेमाल से खूबसूरत समा बांधा गया है, जैसे अताई और तसाई, मजदूद और महदूद, नाम और काम, जुराफियाई और फ़िज़ाई के कातियों से इबारत दिलनशीन है। मज़ाक की चाशनी मौजूद है और एक जुमला तो बकौल शख्स से नोट करने के काबिल है कि मच्छर और पाकिस्तानी दुनिया भर में ज़्यादा बच्चे पैदा करने के हुनर में आगे है। अमजद उम्मीद, किरत और अल्फाज की अदायगी लायक की तफसील है। अल्फाज की नशिस्त बर्खास्त दुरुस्त है। नई बातें सामने आई है, जैसे मच्छर मसावात का सबक देता है। काफियादार अल्फाज के इस्तेमाल ने इसको और भी निखार दिया है। अलबत्ता इसमें और रहा है कि तकरार पाई जाती है। ये कहना कि मुस्तकिल बुनियादों पर रहती दुनिया तक इसकी नस्ल मौजूद रहे, ये मुमकिन नहीं है। ये इंशाइया बेहतरीन है। गवर साहब
گوہر نوید صاحب زود نویسی کے باوجود معیار برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ مظہر جاوید نثر میں انفرادیت برقرار رکھنا کافی مشکل ہے۔ یہ انشائیہ لوازمات سے پر ہے، ان کے ساتھ ذات موجود ہے۔ اسلوب میں حسن معنی پر زور دیا گیا ہے، پیغام کو مؤثر انداز میں پیش کیا گیا ہے، البتہ عنوان نظر ثانی کا محتاج ہے۔ واجد صاحب نے کہا معاشرت علمیہ کو اجاگر کیا ہے، جعلی دواساز قرضوں کے کرتوت اشکارا کیے ہیں، مجموعی طور پر بہترین انشائیہ ہے اور لطف اور مزاح سے پر ہے۔ صاحب صدر نے بات کو سمیٹتے ہوئے کہا لکھنے اور پڑھنے کا انداز لاجواب ہے، سماج سے سامراج تک سب کو نشانہ بنایا گیا ہے، معاشرتی برائیوں کو سامنے لائے ہیں، کوتا کا لفظ بہتر طریقے سے لایا گیا ہے، الفاظ کو اعراب کے مطابق پڑھنا چاہیے جیسے ملک اور ملک، چوٹ اور چوٹ وغیرہ، مجموعی طور پر اچھا انشائیہ ہے اور قابل داد بھی ہے۔ وقفہ نماز کے بعد دوسری نشست ہوئی جس میں آزاد مشاعرہ ہوا۔ مشاعرے میں عزیز عادل، لیس محمد، کامران دانش، اظہر رسیم، امجد امید، وقاص مومن، مظہر جاوید، محمد طارق، فضل مالک نے اپنے اشعار سے شرکائے محفل کو محظوظ کیا۔ مشاعرے کی خاص بات مجید زلمے کا پرترنم انداز میں پیش کی گئی نظم غزل کی، جسے تمام شرکاء نے دل کھول کر داد دی اور مجید کو شاباش کی اور اس کے فن کو سراہا۔ اندھیرا چاہ جانے سے پہلے ہی پروقار تقریب اپنے اختتام کو پہنچی۔ یہ اجلاس گوہر نوید اور امجد امید نے اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے براہ راست نیٹ پر دکھائی۔ شکریہ، بہت شکریہ اظہر صاحب۔ آگے کی کارروائی صاحب صدر کو تفویض کرنے کے سے پہلے میں ہمارے ساتھ ہمارے بہت ہی معزز مہمان نیاز محمود صاحب ثوابی سے تشریف لائے ہیں، ہم انہیں خوش آمدید کہتے ہیں۔ شیر افضل صاحب ہمارے ساتھ اس مجلس میں پہلی دفعہ شامل ہو رہے ہیں تو ہم ان کو بھی تہ دل سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ایک اور ساتھی بھی ہمارے ساتھ یہ نوجوان اسامہ کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم سب بلکہ آپ سب بھی تعریف کے مستحق ہے کہ اس گرمی میں آپ نے وقت نکالا اور یہاں پر بر وقت پہنچنے کی کوشش کی۔ آگے کی کارروائی صاحب صدر گوہر رحمان گوہر صاحب کو میں تفویض کرتا ہوں۔ روداد پہ پہلے بات ہوگی کہ روداد میں اگر آپ کو کہیں پہ کچھ چیزیں ایسی لگی ہوں کہ وہ اصلاح کا تقاضا کرتی ہو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اصغر نسیم صاحب نے جو روداد سنائی اس پر تھوڑی گفتگو کروں گا۔ اصغر نسیم صاحب نے جتنے بھی اراکین تھے ان کے آرا، ان کے تجاویز، انشائیہ کے بارے میں خامیاں، خوبیاں، وہ سارے اس روداد میں سمیٹ کر آپ لوگوں کو سنائی۔ بس ایک تھوڑی سی کمی یہ لگی کہ آخر میں روداد کو بڑی اجلت میں ختم کر دیا گیا۔ تنقیدی اجلاس کی تفصیل تو بے شک بہترین تھی، لیکن چونکہ اس کے بعد کہا گیا کہ عشاء کے بعد دوسری نشست میں مشاعرہ رکھا گیا، تو کم از کم ہونا تو چاہیے کہ ہر شاعر کا ایک ایک شعر اس کے حوالے سے اس روداد میں شامل کیا جائے، کیونکہ روداد جو ہے وہ بعد میں تاریخ کا حصہ بن جاتی ہے، اور اس کے لیے باقاعدہ تنظیمیں جو ہے اسے کتابی شکل میں بھی شائع کرتی ہے اور یہ ادب کا ایک باقاعدہ حصہ بن جاتا ہے۔ تو اس لیے اگر روداد میں جتنے شعراء نے کلام سنایا ان میں سے اسی روداد میں دو دو شعر لکھے جاتے اور سنائے جاتے تو زیادہ بہتر تھا۔ بہت زبردست انداز میں انہوں نے روداد لکھی ہے اور بہت عمدہ لکھی ہے، میں اپریشیٹ کرتا ہوں۔ روداد پہ بات ہو گئی، روداد بہترین تھی اس بار، اچھی بھی تھی، نہ زیادہ مختصر تھی نہ زیادہ طویل، اچھی خوبصورت انداز سے انہوں نے لکھی ہے۔ اب کامران دانش صاحب افسانہ پیش کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افسانہ آدھی قیمت۔ شاید مجھے یہ محسوس ہو رہا ہو تشویشناک لہجے میں ہر کسی کے منہ پر یہ بات برقراری سے گونج رہی تھی کہ تم نے یہ کیا کیا۔ ہر کوئی ایک نئے انداز سے سوال کے لیے منہ بناتا۔ شاید مجھے یہ اندازہ ہو رہا ہو یا سچ مچ ایسا ہی ہو، لیکن پھر بھی میں کیسا انسان ہوں اور خاص کر کیسا مسلمان۔ میں اپنا گریبان جھانک کر خود سے ہم کلام ہو کر مایوسی کے ساتھ کہتا ہوں کیا کروں۔ دور سے اپنے تمام رشتہ داروں کو دیکھ رہا ہوں، میری ماں، بہن، بھائی، باپ، حتیٰ کہ گاؤں کا دودھی تک میرے استقبال کے لیے کھڑے تھے۔ پھر خود سے کہا
یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ لوگ مجھے نہیں کسی اور کو دیکھنے کے لیے آئے تھے۔ پھر دھیرے سے خود کو جواب دیا، نہیں، یہ میرے لیے آئے ہیں۔ شاید یہ فقط میری سوچ تھی، لیکن پھر بھی سب انگشت بدندات تھے۔ افریقہ کے جنگلات میں جب اہل مشرق کھو جائے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ کونا کسے کہتے ہیں۔ اپنوں سے دور زندگی کا مزہ اور درد کیا ہوتا ہے۔ جنگل میں ہر کوئی جانور یہ سوچتا ہے کہ میں اپنا پیٹ کیسا بھروں۔ کوئی آدھا جانور یہ سوچتا ہوگا کہ دوسرے جانوروں کا کیا ہوگا۔ شاید ایسا ہی تھا کہ مشرقی باسی گنے اور انجان جنگل میں اپنوں سے دور ایک بستی میں رہ رہا تھا۔ نہ کوئی دین و دھرم، نہ انسانیت کا لحاظ، بس ایک دوڑ لگی ہوئی تھی کہ کتنے اور کیسے کماؤں۔ پی ایچ ڈی کی، لیکن ایک بہترین انسان نہیں بن پایا کیونکہ میں نے وہاں ایسے کارنامے سر انجام دیے ہیں۔ مجھے ڈر ہے کہ بتانے پر بستی کے لوگ مجھے مار نہ ڈالے، بالخصوص میرا باپ جو کہ دھرم اور عزت کا پیغمبر ہے، اور اس کے خود کا بیٹا اجنبی دیس میں گل کھلا کر آئے تو وہ منہ دکھانے کے قابل کیسا رہے گا۔ پٹی سے سامان اتر گیا، میں ایئرپورٹ سے باہر آیا، ایک حسینہ بھی ساتھ آ رہی تھی۔ میرے رشتہ دار سمجھے کہ یہ جاسم گیلویہ ہے۔ ماں نے محبت بھرے لہجے میں اسے دیکھا اور جا کر پکڑ لیا، مجھے مخاطب کیا، ارے جاسم، واہ کیا خوبصورت بہو ڈھونڈ لائے ہو۔ مان ایسا لگا کہ یہی میری بیوی ہے، لیکن پھر ایک دم ہوائی حسینہ سے معذرت کرتے ہوئے ماں کو بتایا کہ یہ آپ کی بہو نہیں، ہوائی جہاز کی میزبان خاتون ہے۔ ہوائی حسینہ نے بڑے سلیقے سے تامل بھاشا میں جواب دیا، جی سر، کوئی بات نہیں۔ دل میں سوچا کہ آپ جیسی خوبصورت حسینہ سنگ ہو تو کوئی بھی اسے بہو مان لے۔ تامل بھاشا میں ایک دفعہ پھر اس سے بے حد مؤدبانہ انداز میں معافی مانگی۔ وہ سمجھ گئی کہ میرے خاندان والے سادہ لوگ ہیں۔ ماں نے گلے لگا کر پیشانی چومی، باپ بھی گلے لگ گئے۔ بعد میں تمام آنے والے باری باری آ کر ملے۔ میں بت بنا ہر کسی کو ایک طرح جواب دیتا جاتا، جی بہتر ہوں۔ باپ کی مستفسرانہ نگاہ میرے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ ماں کی آنکھوں میں محبت کا سمندر امڈ آیا تھا۔ گاؤں والے دیکھ رہے تھے کہ جاسم کیوں نہیں بدلا، وہی بولی بالی شکل، وہی چپٹی ناک، بالوں کا کچھ حصہ سفید ہو چکا تھا، اور بس یہی ایک نشانی اپنے ساتھ لے کر آیا تھا۔ حالانکہ 35 سال کی عمر میں خون بوڑھا ہو جاتا ہے، لیکن افریقہ کے جنگل میں 5-6 سال ایسا گن چکر بنا ہوا تھا کہ چہرے پر برسوں کی تھکاوٹ نمایاں ہے۔ ہر کوئی سوال اٹھا سکتا تھا اگر میں گاؤں کے سرپنچ کا بیٹا نہ ہوتا۔ عزتدار گھرانے کا بیٹا ہونے کے ناطے کسی نے پوچھ تاچھ کیے بغیر میرا سامان الگ گاڑی میں رکھا، گاؤں کی طرف قافلہ روانہ ہوا۔ اصرار کیا کہ امی کے ساتھ گاڑی میں جاؤں، لیکن ابا نہیں مانے، اس واسطے نہیں، وہ مجھ سے پیار بہت کرتا ہے، اس لیے کہ وہ مجھ سے ریچیلی اوگزیما کے بارے میں کچھ دریافت کر سکے۔ ریچیلی وہ لڑکی تھی جس سے میں شادی کرنے والا تھا، لیکن گاؤں کے سب لوگ یہ سمجھتے تھے کہ میں نے شادی کی ہے۔ میں سب کچھ کہنا چاہتا تھا، لیکن ابا کے عجیب نگاہ سے ڈر رہا تھا۔ ابا کے چہرے کی کیفیت سے اندازہ ہو رہا تھا کہ مجھ پر یہ آتش فشاں پٹنے والا ہے۔ آدھا سفر ابھی کٹا ہی تھا کہ والد محترم کھنکار کر بولے، جاسم بیٹا بہو کدھر ہے؟ اس بات سے میری کیفیت غیر ہونے لگی، زمین و آسمان گھومنے لگے۔ یعنی افریقہ کے جنگلات میں چنگاریوں نے آگ پکڑ لیا، سلامتی ٹوٹ گئی۔ امن نے میرے جسم سے ایک بدبودار چادر کو ابا کے منہ پر پھینکا۔ ابا نے پھر ہنکارا بھرا، میں سہمی ہوئی آواز میں کہنے لگا، ابا جی، وہ ریچیلی اوگزیما سے بس شادی کرنے ہی والا تھا۔ ابا کے غصے نے مجھے مزید ڈرا دیا اور بات ادھوری چھوڑ دی۔ پھر دلاسا دے کر میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر خون کو سے لگایا، تب ایسا لگا کہ جیسے جنت کی سیر کو نکل گیا ہوں۔ باپ کی محبت نے سب کچھ بلا دیا، دماغ تھوڑا ٹھکانے آیا، سب کچھ بتانے والا تھا، لیکن بتانے سے ہچکچا رہا تھا۔ اس لیے نہیں کہ میں غلط تھا، اس لیے کہ ابا کا انسانیت سے یقین نہ اٹھ جائے اور انسان کو مذہب سے بالاتر نہ سمجھے۔ تمام عمر سر جھکانا منظور تھا، لیکن انسانیت کی تجلیل مجھ سے نہ ہو سکی اور ابا کو کچھ نہیں بتایا۔ میں نے ویسے ہی دھرم کو آدھی قیمت پر بیچنا چاہا تھا، لیکن عین نکاح کے وقت ریچیلی نے گرجے میں ایک شخص جو میرے لیے اجنبی تھا کو آنکھوں کے سامنے پکڑا اور ہونٹوں میں ہون ڈال کر 2-3 منٹ تک چوستے رہے اور پھر مجھے مخاطب کیا، لک جیم، دس از مائی ایکس بوائے فرینڈ۔ افسانہ آپ سب نے سنا، تنقید کرنا چاہے تو وہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ افسانے پر PhD کرنے والے
नियाज महमूद साहब बैठे हुए हैं अफसाने पर पीएचडी करने वाले, लिहाजा हम इनसे ज़्यादा इस्तिफादा हासिल करें। सदर की इजाज़त से। जी सर। अफसाना बेहतरीन अफसाना है और इस उम्र में ऐसा बेहतरीन अफसाना लिखने पर कामरान दानिश को मुबारकबाद देता हूँ। थोड़े बहुत ग्रामेटिकल या वो गलतियाँ मैंने नोट की हैं। इसमें एक तो ये कि जब वो सवालिया अंदाज इस्तेमाल करते कि क्या करूँ, तो उसके बाद सवालिया निशान लगाना भूल जाते हैं, जिससे पता नहीं चलता ये सवाल कर रहे हैं या बात कर रहे हैं। तो इसके आगे ये सवालिया निशान ये लगाना चाहिए था। इसके बाद जो है एक और जगह जो है कि मैं अपना पेट कैसा भरूं, कैसे भरूं, कैसा भरूं कि कैसा भरूं, कैसे भरूं, ये आखिरी लाइन जो है सेकंड लास्ट लाइन में उसने जंगल में हर कोई जानवर ये सोचता है मैं अपना पेट कैसा भरूं, मैं अपना पेट कैसे भरूं। इसके बाद जो है ये दूसरे सफ़े पर वो कहते हैं कि बाप भी गले लग गए, किसी का बाप भी गले लग गए, ये ज़रा वो इमदादी फ़ेल है जिससे बात जो है वो हश्र ज़वायद के ज़ुमरे में मेरे ख्याल में आता है। बाद में तमाम आने वाले बारी बारी आकर मिले, तो पता नहीं ये बारी वो मजबूत बारी वाला कहते हैं या नंबरवार को कहते हैं। तो अगर नंबरवार है तो बारी बारी है, इसमें है नहीं है फिर, और अगर बड़े बड़े लोग हैं बारी बारी लोग हैं तो फिर तो ठीक है। ठीक है, अच्छा। इसके बाद जो है लास्ट लाइन में सेकंड पेज में लास्ट लाइन में वही भूली बाली शक्ल, उसमें वो भूल जो है इसमें वो भूली बाली शक्ल जो है। बाकी अफसाना अच्छा है, ख्याल भी अच्छा है और अफसाने के माया पर भी पूरा उतरता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप सबको शुक्रिया, सदर साहब का तो बेहद शुक्रिया कि उन्होंने इतनी इज्जत दी मुझे। ग्रामेटिकल की गलतियाँ बहुत हैं, इमला की भी गलतियाँ हैं और कुछ अफसाने की रवानी में भी मसला है, लेकिन चूँकि नौजवान है तो उसके हाथ से उस कैटेगरी पे नहीं जाते। थोड़ी सी दो बातों को मैं जो यहाँ पे पॉइंट आउट करूँगा। उन्होंने एक जगह पे लिखा है बाप भी गले लग गए, तो ये बाप लफ्ज़ जो है ये आपने लग गया पे अब्बू ने गले लगाया या बाप ने गले लगा दिया, तो ये ज़्यादा मुनासिब होता है। और आगे चलकर उन्होंने बाप को अब्बू बना दिया है, तो ये चीज़ बलागत और फसाद के मुनाफी है ये चीज़। और ग्रामेटिकल गलतियाँ भी हैं, यहाँ पे बालों यहाँ पे गुना नहीं लगा। एक और जगह भी मैंने नोट किया था लेकिन अभी मैं भूल रहा हूँ। हाँ, तस्कीर तानीस की भी हो तो खैर पठानों की होती हैं। और बाकी मौजू उनका बेहतरीन है, जो आजकल जिस मगरबियत की तरफ जदीदियत की तरफ जा रहे हैं, और खुसूसन मेरा इस सिलसिले में अपना ज़ाती ये राय है कि हमारी अक़दार जो है वो काफ़ी बेहतरीन अक़दार हैं, हम वो भूलते जा रहे हैं। और हमारे माशरे में जितनी भी बुराइयां हैं वो इसी वजह से हैं कि हम अपने पठान जो हमारा पख्तून कल्चर है उसको हम भूलते जा रहे हैं, और हम बगैर सोचे और बगैर मुस्तक़बिल की फिक्र करते हुए मगरब की तरफ दौड़े जा रहे हैं। तो हमारी अपनी अक़दार जो है वो काफ़ी अच्छी अक़दार है और हमने उसको छोड़ दिया है। लिहाजा हमारे माशरे का ये जो मौजूदा जो सिचुएशन है, ये जो ज़्यादतियाँ हो रही है, ये मुख्तलिफ अखबारात में सोशल मीडिया पे जो हम देखते और सुनते आ रहे हैं, तो मेरा अपनी ज़ाती राय ये है कि इसी वजह से कि हमने अपने अक़दार जो है उसको ऊपर से कुछ डाल दिया है और मगरबियत की तरफ बगैर सोचे समझे जो है हम दौड़े जा रहे हैं। और इसी चीज़ को कामरान दानिश साहब ने जो है इसी तरफ जो है मेरे ख्याल से इस अफसाने में इशारा किया हुआ है। और थोड़ा सा ये कि शुरू में पता नहीं चलता कि ये किस मौजू पर और किस तरफ ये इशारा कर रहे हैं, लेकिन आखिर में ये जो है जाके पता चलता है कि ये किस तरफ जा रहे हैं। तो थोड़ा सा अंदाज इस अफसाने का जो है वो इंशाई भी है। साहिब सदर की इजाजत से आज तो मैं कह रहा था कि डॉक्टर साहब मौजूद है तो उनकी मौजूदगी में मेरा खामोश रहना बेहतर था, लेकिन हमारी भी बहुत ही बंद कर दी। उन्होंने एक लिहाज से दामन गुरेज कर लिया एक किस्म का। तो चीजें तो बहुत सारी थी और बहुत सारी है, ग्रामेटिकल बहुत सारी गलतियां हैं, पैराग्राफ जो एक आपस से लिंक करने चाहिए थे वो नहीं हो रहा। मुझे यूं लग रहा है शुरू से ऐसा लग रहा है कि कामरान दानिश छलांगे लगा रहे हैं, कभी इधर कभी उधर।
आखिर में मजमून पे आता है। तो बात वही है कि शुरू से अंदाजे इंशाई का है और आखिर में फिर वो गुरेज करके अफसाने की तरफ अफसाना तो नहीं बना, दो की कैफियतों की चीज होगी। तो मेरे ख्याल में उस पर ध्यान दें कि मतलब अपना मौजू जो है उसे इंसाफ करें और जो आधी कीमत वाली चीज है आप आखिर में आपने तो उसको किस करा दिया तो उससे भी गुरेज कर ले। बहुत शुक्रिया। मेरी नज़र में तो पहली बात ये ना कि इसका लहजा जो है ना वो अफसाने वाला नहीं, लहजा गलतियाँ और चीज़ें वो एक नया लिखने वाला होता है, लेकिन जो उर्दू का एक लहजा होता है अफसाने का जो स्टार्ट से दूसरा ये जो पस मंज़र बयान करें, कहीं था का अल्फाज इस्तेमाल करें, कहीं उसे वो बिल्कुल कंटिन्यू में ले आते हैं। तो दूसरा प्लॉट मेन चीज होती है अफसाने में कि जब आपने स्टार्ट से प्लॉट ही नहीं पकड़ा, प्लॉट क्लिक करता है मिड से, मिड क्लिक करता है एंड की, इतनी अच्छी लिखी, इतना सोचा, ये मेरे लिए सबसे बड़ी काबिल दाद बात यही है कि आप उर्दू लिख रहे हो और जब लिख रहे हो तो इंशाअल्लाह मुस्तकिल में अच्छी भी लिखो। अगर दरमियान में से ग्रामर की गलतियां भी निकाल ली जाए तो उसके बावजूद जो मजमून दानिश साहब निभाना चाहते हैं वो मतलब सागर साहब की पहले से तैयारी नहीं की, बस आपने शुरू कर दिया और ख़त्म कर दिया। मेरे ख्याल में दूसरा पैराग्राफ जो दूर से अपने तमाम रिश्तेदार को देख रहा हूँ ये पहले होना चाहिए, स्टार्ट इधर से लेना चाहिए था। प्लाट में आखिर में इन्होंने मतलब मजमून वाज़ेह जाहिर करने की कोशिश की है, लेकिन बहरहाल अच्छी काबिश कामरान साहब कोशिश करते हैं, यही बहुत है सर। दो बातें कहूँगा, ग्रामर और इमला की गलतियों को छोड़े। आखिर में आप देखिए किसने बात की है कि वो निकाह कर रहे थे, तो क्या उसको निकाह कहते हैं? अंग्रेजों को निकाह जो गिरजे में करते हैं उसको भी निकाह कहा जाता है। हाँ, उसने निकाह का लफ्ज इस्तेमाल किया है तो उसको निकाह कहते हैं। हाँ, निकाह तो हमारे मुसलमानों के, उसको जो नाम होना चाहिए वो लाना चाहिए था ना। हाँ, एंगेजमेंट, तो इसने निकाह का लफ्ज बोला है। और दूसरा है कि मुझे किसी मगरबी अफसाने का ख्याल लगता है, मरकजी ख्याल मुतासिर है। तो बहरहाल इसने कोशिश की है, जो लोग कोशिश करते हैं उनको दाद देनी चाहिए। हमसे तो अच्छे है ना, लिख तो सकते हैं। अफसाना बहुत अच्छा था, नौजवान सोच थी और मैं उसको दाद देता हूँ कि ऐसी सोच को इंशाल्लाह इंसान रफ्ता खुद सीखता है। लेकिन अगर मैं इसे फनी लिहाज से देखूँ और इसका किरदार की बात आपने की और इसकी तमहीद की मैं बात करूँ कि मैं क्या करूँ महसूस हो रहा था और एक खूब खरास से एक नफसियाती कैफियत में था जब ये एयरपोर्ट में पहुंचा और इस तरह माहौल को देखा। मेरे ख्याल में इसने पीएचडी किया था, उसका जो सोच ब्राउड होना चाहिए, ठीक है, लेकिन इसने एक बात की कि मैं इंसान और मुसलमान, तो मेरे ख्याल में इसमें रिवायात का बहुत ख्याल रखा गया क्योंकि मैं तो उधर पीएचडी कर चुका हूँ, लेकिन इधर मेरे जो वालिद साहब है और उनसे मुतवक्कुआत वाबस्ता है और मैं यहाँ आया हूँ। बाकी में खुद कलामी का बहुत एक इनसे नफसियाती कैफियत था, उससे ये तशवीश में था कि मैं क्या करूँ, वालिद साहब है इधर, गाँव वाले सब बेटे हैं, ठीक, रिवायात का बहुत ख्याल रखा गया है, ठीक है। और इसमें जो प्लाट किसने किरदार की बात की तो अफसाने में यही होता है कि प्लाट जो है उसमें मुख्तसर होता है। साहिब सदर की इजाज़त से जो कामरान दानिश साहब ने जो अफसाना लिखा है उसका अनवान है आधा कीमत। तो उन्होंने जो पहले सभा पर लिखा है, बाई बाप हत्ता के गाँव का दूबी तक मेरे इस्तेकबाल के लिए खड़े थे। अगर दूबी के बजाय उसने मौजिज़ सामीन इस्तेकबाल के लिए खड़े थे तो बेहतरीन था। और फिर उसके बाद जो उसका सर्द जो तरह का या उसने सब जो कहा कि उसका प्लाट या उसका किरदार निगार या उसका मंजर निगाशी तमहीद से लेकर आखिर तक उसका कोई नतीजा नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सगर साहब की इजाज़त से मैं 2-3 बातें सिर्फ करना चाहता हूँ। कामरान दानिश से इस उम्र में इतना अच्छा अफसाने लिखने की तवक्को मुझे नहीं थी। फिक्री लिहाज से अफसाना बेहतरीन अफसाना है, लेकिन फ़नी लिहाज से शायद कुछ कमज़ोरियाँ हैं इस अफसाने में। सबसे पहले तो यह है कि प्लाट में झोल मौजूद है और आगाज़ अच्छा है, ख़ातिमा भी अच्छा है, लेकिन नुक्ते उरूज जो कि दरमियान में होना चाहिए और जिसको इंग्लिश में हम क्लाइमैक्स बोलते हैं वो इसमें मौजूद नहीं है, ठीक है। इसमें इस अफसाने में मगरिबी और मशरिकी मुआशरों का और ख़ुसूसन सकाफ़तों का
ایک تقابل پیش کیا گیا ہے اور ایک تصادم ہے، اس لحاظ سے بھی یہ افسانہ جو ہے بہترین کہوں گا میں اس کو۔ بہرحال اتنی چھوٹی عمر میں اتنی اچھی کاوش کرنا یہ بہت بڑی بات ہے، اور مجھے یقین ہے کہ عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ یہ اور بھی آگے جائیں گے انشاءاللہ۔ کچھ املا کی غلطیاں، چونکہ میں اور گوہر نویس صاحب اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے ان الفاظ کے نیچے لائن لگائی ہے، جو املا کی غلطیاں جہاں پہ موجود ہیں وہ تو میں ان کے لیے چھوڑتا ہوں، اپنی باری پہ وہ نہیں، آپ اپنی باری پہ کہیں گے۔ تو ایسے الفاظ جہاں جو پروفیسر صاحب سے رہ گئے، میں صرف ان کی طرف اشارہ کرنا چاہوں گا کہ میں اپنا گریبان جھانک کر خود سے ہم کلام ہو کر مایوسی کے ساتھ کہتا ہوں، میں اپنا گریبان جھانک کر، یہ اس طرح ہونا چاہیے کہ میں نے اپنے گریبان میں جھانک کر خود سے ہم کلام ہو کر مایوسی کے ساتھ کہا یا کہتا ہوں۔ آخری صفحے پر بالکل آپ جائیں تو وہاں پہ مذہب آپ نے دو چشمی ہے کے ساتھ لکھا ہے، مذہب آخری پیج پہ آپ پھر دیکھیں اس کو، تو یہ وہ کنڈی والی جو ہے اس کے ساتھ لکھا جاتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صاحب صدر گوہر رحمان گوہر کی اجازت سے امجد صاحب نے تو ہمارے معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہا، میری طرف سے بھی ان کو خوش آمدید، اور بار بار آئیں، ہمارے دید و دل فرش راہ ہے، دل کے دروازے بھی کھلے ہیں اور مردان فزیکل ایجوکیشن کے دروازے بھی کھلے ہیں۔ فنی غلطیوں کی طرف تو سبحان غنی صاحب نے اور جلالی صاحب نے اور عزیز عادل صاحب نے، اصغر نسیم صاحب نے بہت خوبصورت انداز میں توجہ دلائی ہے، جو میں نے انڈر لائن کیے ہیں، تو اس میں مجھے یہ محسوس ہو رہا ہو، تشویشناک لہجے میں ہر کسی کے منہ پر بات برق رفتاری سے گونج رہی تھی۔ یہ عجیب و غریب لائن ہے، اور آغاز میں ہی پتہ نہیں کامران صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں کہ تم نے کیا کیا۔ ہر کوئی ایک نئے انداز سے سوال کے لیے منہ بناتا، سوال کے لیے منہ نہیں بنایا جاتا، سوال کے لیے سوچا جاتا ہے۔ سوال دل میں ہوتا ہے تو سوال کے لیے سوچا جاتا ہے۔ شاید مجھے یہ اندازہ ہو رہا ہو یا سچ مچ ایسا ہی ہو، لیکن پھر بھی میں کیسا انسان ہوں، اور خاص کر کیسا مسلمان۔ میں اپنا گریبان جھانک کر کی توجہ جلالی صاحب نے وہ کی ہے، کیا کروں؟ سبحان غنی صاحب نے جو استفہامیہ کے بعد سوال نشان ہوتا ہے وہ انتہائی ضروری ہے، اس کی نشاندہی انہوں نے کی ہے۔ مجھے یہاں ایک بات کھٹک رہی ہے کہ اتنے ڈھیر سارے لوگوں میں جہاں ان کی ماں بہن ہے، اور پروفیسر سکندر نے کہا کہ وہاں پہ معززین ہونے چاہیے تھے، وہاں دھوبی کا کیا کام ہے؟ دھوبی کی بجائے اگر کسی کسبگر، نائی یا کسی دوسرے شخص کا وہ ذکر کامران کرتے تو میرے خیال میں، کیونکہ گاؤں میں دھوبیوں کا اتنا رواج بھی نہیں ہوتا، شہر میں دھوبی کا رواج ہوتا ہے، گاؤں میں کپڑے عام طور پہ ہماری مائیں بہنیں دھوتی ہیں، تو وہاں پہ دھوبی کا کردار مجھے بری طرح کھٹک رہا ہے کہ یہ استقبال کے لیے دھوبی کا انتخاب اس نے کیوں کیا۔ اگر وہ اندر سے گندا ہے یا باہر اس کے کپڑے گندے ہیں تو پھر تو وہاں پہ دھوبی کو منتظر ہونا چاہیے تھا، لیکن دھوبی کا یہاں پہ وہ ٹھیک نہیں ہے۔ یہ دیکھیں، شاید یہ فقط میری سوچ تھی، لیکن پھر بھی سب انگشت بدندہ تھے۔ ایک تو اس کی املا ہے، یہ انگشت بدندہ نہیں ہے، صدر صاحب وضاحت کریں کہ انگشت بدندہ ہے، انگشت بدندہ پارسیبان بد حیرت گوت پغاخ شی چی حمید سخن سازی کا پختو کی گوت پغاخ دا گوت پخلو یا گوت پغاخ۔ اچھا چل کہ کھونا کسے کہتے ہیں، تو کامران صاحب کو ہم نے 1000 دفعہ سمجھایا بھی ہے کہ اتنی بڑی یہ کے بعد یہ ہے کہاں آتا ہے۔ افریقہ کے جنگلات میں جب اہل مشرق کھو جائے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ کھونا کسے کہتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ بار بار میں نے ان کو بورڈ پہ بھی لکھوایا ہے، کامران سے بہت سی غلطیوں کی توقع ہمیں ہو سکتی ہے کیونکہ وہ نوجوان ہے، لیکن اس طرح کی غلطی کی توقع ہم کامران سے بالکل نہیں کریں گے۔ باقی ایئرپورٹ یہ دیکھیں اگلے پیج پہ، محبت بھرے لہجے میں اسے دیکھا اور جا کر پکڑ دیا۔ ماں جا کے پکڑتی نہیں ہے جیسے پولیس چور کو پکڑتی ہے، اور جا کے اس سے ملی یا اس کو قریب کر لیا، یہ میرے خیال میں پکڑنے کا انداز بھی مجھے اچھا نہیں لگا۔ 35 سال کی عمر میں بالوں میں نورغنہ کیوں نہیں ہے کامران؟ یہ میں نے آپ کو کہا تھا چیک کر لیں، بالوں کا کچھ حصہ سفید ہو چکا تھا اور بس ایک نشانی اپنے ساتھ لے کے آیا تھا۔ حالانکہ 30-35 سال کی عمر میں کون بوڑھا ہو جاتا ہے؟
लेकिन अफ्रीका के जंगल में 5-6 के साथ ये होना चाहिए। ऐसा गन चक्कर बना हुआ था कि चेहरे पर बरसों की थकावट नुमाया में फिर गुन्ना उड़ा हुआ है। ये उड़ी उड़ी से रंगत, ये खुले से गेसू, तेरी सुबह कह रही है तेरी रात का फसाना, बहुत सी चीजें उड़ी हुई है ना। हाँ, तो इस तरह की चीजें पूछताछ बिल्कुल नहीं, मेरे ख्याल है पूछगछ या गिच है, अजीज आदिल साहब ने वो की है, तो ये गिच है। असरार आपने पढ़ा कामरान, ये इसरार है, लिखा आपने ठीक है, स्वाद के साथ है, लेकिन असरार आपने नहीं पढ़ना चाहिए। ये मुझे फिर हनकारा, ये भी थोड़ा सा वो है। बहरहाल अब्बा ने गुस्से में मुझे डरा दिया, पहले अब्बा फिर बाप, और इस तरह की चीजें। एक ही लहजा इस्तेमाल करें, अबू इस्तेमाल करें, जिस तरह हमारे सवाबी के दोस्त ने निशानदही की, बहुत अच्छी निशानदही की। ये अब देखें को मेरी आंखें जितना चाहे इन्हें रुला देना, मेरी आंखें तुम्हारी आंखें हैं, तो मेरे आंखें आपने लिखा है। ये इतनी बड़ी गलती ग्रामर के लिहाज से और उसके लिहाज से। ये तो इसका एक फनी जायजा था। फिक्री लिहाज से कामरान साहब ने गैर शऊरी तौर पे माँ बाप जदीदियत की तरफ सफ़र किया है। इसमें जदीदियत का हवाला सर ने दिया है, तो जदीदियत मशीनों की तरफ राग़िब होना और ये सारी चीज़ जदीदियत थी। कामरान साहब वापस गाँव आ रहे हैं, अपनों के पास आ रहे हैं, और उनको ये अंदाज़ा हो गया है कि जदीद तहजीब ने उनको किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। जदीद तहजीब ने उनको अपने गांव में भी अजनबी बना दिया है, और अब वो न किसी से आंखें मिला सकता है और न किसी से बात कर सकता है। अब वो दोबारा मुराजियत उसने की है, ये माँ बाप जदीदियत है कि उसको अपने अजीज़ व अकारब, अपने माँ बाप और अपने लोग प्यारे हैं, और वो अपने प्यारों में लौट आए। तो ये एक बहुत अच्छा इशारा है। कामरान साहब की कोशिश काबिल-ए-दाद है, क्योंकि वो नौजवान हैं, अभी सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। हम उनको रोकेंगे भी, टोकेंगे भी, और इंशाअल्लाह ताला आइंदा इससे बेहतर तहरीरों का हम उनसे तवक्को रख रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी बात इतनी गौर से सुनी। साहिब सदर की बातों से पहले मैं 1-2 बातें अर्ज करना चाहता हूँ। पहली बात ये है कि कामरान को उस दिन भी जब इन्होंने इंशाइया पेश किया, तो मैंने कहा था कि हर शख्स में एक सलाहियत होती है ना, फितरी तौर पे आप में है, आप उर्दू गज़ल अच्छी लिख सकते हैं, पश्तो गज़ल, तो आप पश्तो की गज़लें लिख के फिलहाल जितना आपका मुतालिया बढ़ता जाएगा, और अगर आप में अफसाना निगार है तो वो खुद बाहर निकल आएगी। अगर आप ज़बरदस्ती इस तरह की कोशिशें करेंगे उर्दू में भी, पश्तो में भी, इंशाई में भी, अफसाने में भी, तो फिर बाद में आप खुद पछताएंगे, आपकी वो हैसियत ख़त्म हो जाएगी। तो अफसाने पे बातें आप सब ने की बिल्कुल। तो ये एक मशवरा, और दूसरा मशवरा मैं सर और आप सब से करना चाहता हूँ कि अगली दफ़ा जो भी यहाँ पे कोई चीज़ तनकीद के लिए पेश की जाए, तो उसे कम से कम पहले चेक किया करें, ताकि ये जो 15 दिन बाद एक इजलास होता है, हम दूर से आते हैं, तो एक ऐसी चीज़ हो कि वो उसको भी, जो साहिब शेख, उसको भी फ़ायदा हो, हमें भी। तो ये 1-2 मेरी बातें थी। अब बाकी साहिब सदर साहब इसका मजमूई जायजा पेश करेंगे। जी, आप सब ने एक शागिर्द की तिफलाना कोशिश पर हाथ जरा होला रखा, मजमूई तासुर पेश करने की कोशिश करूँगा। अब आपने कहा कि ज़बान बयान की कमी है, इमला की कमी है, तज़कीर तानीस की कमी है, और मजमूई तासुर पेश करने में नाकाम रहा। मंजरनिगारी जो इस अफसाने में पेश की गई है, अव्वल तो एक काफिला एयरपोर्ट इजाज़त नहीं देता कि एक पूरा गांव एयरपोर्ट पहुंच जाए और किसी का इस्तेमाल किया जाए। ये मंजरनिगारी जो इसमें की गई है, एक नाकाम कोशिश इसे कह सकते हैं। मजमूई तौर पर अफसाना जिस सिमत जा रहा था, जुमलों की बुनियाद जो है वो कमज़ोर थी, ख्याल का तसलसल जो है वो उतार चढ़ाव का शिकार था। जितना उन्होंने कुछ कहने की कोशिश की वो इसमें कामयाब नज़र नहीं आए। शागिर्द से हम इतना ही तवक्को कर सकते हैं कि उसकी हिम्मत
کہ اس نے افسانہ تفہیم کے لیے پیش کر دیا، چاہے کسی سے تاثر لیا ہو، کوئی خیال لیا ہو، لیکن جو خامیاں ان کو دکھائی گئی اور جو غلطیاں انہوں نے کی اور احباب نے اس پر تبصرہ کیا، اس پر بحث کی، تو آئندہ کی غلطیاں جو انشاءاللہ کامران سے صادر نہیں ہوں گی۔ اور میں یہ کہنا چاہوں گا، چونکہ گورنر صاحب اور میرا کامران دانش جو ہے مشترکہ شاگرد ہے اور ہمارے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، تو انشاءاللہ آئندہ وقتوں میں یہ بہت کچھ سیکھے گا اس طرح کے مدارس میں شرکت کر کے، اور اپنے خیال کو اور بھی مضبوط رکھے گا، چاہے وہ افسانے میں پیش کرنے کی کوشش کرے، چاہے وہ مضمون لکھے، چاہے وہ کوئی غزل لکھے۔ سب سے بڑی بات امجد بھائی نے جو بات کی، اس کو جو عبور حاصل ہے وہ کچھ تو غزل پر اس کو عبور حاصل ہے، لیکن جب انہوں نے اردو بی ایس کرنا تھا کامران دانش نے، انہوں نے مجھ سے مشورہ لیا کہ میں کون سی زبان میں بی ایس کروں، تو میرا مشورہ تھا کہ آپ اردو میں بی ایس کریں۔ اور انہوں نے ایک کوشش کی، اتنا بھی انہوں نے لکھا، اچھا لکھا، خوب لکھا، اور ہم اسے داد دیتے ہیں۔